अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह हम सूरतुल आराफ का रुकू नंबर 11 पढ़ेंगे। सूरतुल आराफ मक्की सूरत है। आइए इस रुकू की मशक करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इला मदयन अखाहुम शुअयबा क़ाल या क़ौमि इअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह क़द जाअतकुम बय्यिनतुम मिर रब्बिकुम फ़अव्फ़ुल कैल वल मीज़ान वला तबख़सुन नास अश्याअहुम वला तुफ़सिदू फिल अर्दि बअद इस्लाहिहा ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुन्तुम मुअ्मिनीन। व इला मदयन अखाहुम शुअयबा क़ाल या क़ौमि इअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह क़द जाअतकुम बय्यिनतुम मिर रब्बिकुम फ़अव्फ़ुल कैल वल मीज़ान वला तबख़सुन नास अश्याअहुम वला तुफ़सिदू फिल अर्दि बअद इस्लाहिहा ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुन्तुम मुअ्मिनीन। वला तक़उदू बिकुल्लि सिरातिन तु'इदून व तसुद्दून अन सबीलिल्लाहि मन आमन बिही व तबगूनहा इवजा वज़्कुरू इज़ कुन्तुम क़लीलन फ़कस्सरकुम वन्ज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल मुफ़सिदीन। वला तक़उदू बिकुल्लि सिरातिन तु'इदून व तसुद्दून अन सबीलिल्लाहि मन आमन बिही व तबगूनहा इवजा वज़्कुरू इज़ कुन्तुम क़लीलन फ़कस्सरकुम वन्ज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल मुफ़सिदीन। व इन कान ताइफ़तुम मिनकुम आमनू बिल्लज़ी उर्सिलतु बिही व ताइफ़तुन लम यु'मिनू फ़स्बिरू हत्ता यहकुमल्लाहु बैनना व हुवा खैरुल हाकिमीन। व इन कान ताइफ़तुम मिनकुम आमनू बिल्लज़ी उर्सिलतु बिही व ताइफ़तुन
لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال فلو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين صدق الله العظीम। जो सबक अब हमने पढ़ा है उसकी अच्छे तरीके से दुराई करें। जितनी ज्यादा आप दुराई करेंगे उतना ही अच्छा याद होगा। और ख़ुसूसी वालिदैन के लिए मैसेज है कि अगर आप अपने बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम देना चाहते हो तो हम आपके बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम दे सकते हैं। हमारी क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता करें। जज़ाकल्लाह।